नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम में आप सबका इस्तकबाल है। आइए आज के शुमारे की शुरुआत करने से पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर की सुर्खियों पर। पहलगाम हमले के लिए जिला वतन सिंधी लीडर ने पाकिस्तान को ठहराया कसूरवार। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती बर्बरियत पर हर तरफ मचा हाहाकार और अक़लियतों पर इंतहा पसंदों के बढ़ते हमलों से पाकिस्तान दुनिया में शर्मसार। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज के पाले लश्कर तैयबा के दहशतगर्दों के पहलगाम हमले की, क्योंकि जम्मू कश्मीर के पहलगाम में पाकिस्तानी दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले के खिलाफ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं। लेकिन काबिले गौर बात यह है कि खुद पाकिस्तान की सिंधी कौम परस्त जमात वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस तक ने पहलगाम में मासूम सहियाओं की टारगेट किलिंग की मजम्मत की है और पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी का गढ़ बताया है। 22 अप्रैल 2025 यही वो सियाह तारीख है जब पाकिस्तानी फौज ने अपने पाले हुए लश्कर तैयबा के दहशतगर्दों से जम्मू व कश्मीर के पहलगाम में बेकसूर सयाहों का बहिमाना कत्लेआम करवाया और इस कत्लेआम में 2 दर्जन से ज्यादा हिंदू सयाहों की टारगेट किलिंग के जरिए जम्मू कश्मीर समेत पूरे भारत में हिंदू मुस्लिम फसादात भड़काने की साजिश की। लेकिन जम्मू व कश्मीर ही नहीं बल्कि भारत की मुख्तलिफ रियासतों ने यकजहती का इजहार करके पाकिस्तानी मंसूबाबंदी को नाकाम कर दिया। यही वजह रही कि दुनिया भर के मुहज़्ज़ब ममालिक ही नहीं बल्कि खुद पाकिस्तान की वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस जैसी कौम परस्त जमातों ने पहलगाम हमले को बेहद शर्मनाक बताया और पाकिस्तानी फौज को दहशतगर्दों की सरपरस्त करार दिया। जो पहलगाम कश्मीर के अंदर जो बर्बरियत हुई है, जो टेररिज्म हुआ है और मासूम और बेगुनाह लोग जो हैं वो मारे गए हैं, हम उनकी सख्त लफ्ज़ों में मज़म्मत करते हैं और पाकिस्तान जो है वो टेररिज्म को सारी दुनिया में स्पॉन्सर करता है और जो यूएन के डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं हाफिज सईद, मसूद अजहर और सैकड़ों और लोग जिनको पाकिस्तान ने सेफ हेवन्स मुहैया की हुई हैं और वो वहाँ से वो जो है दहशतगर्द ऑपरेट करते हैं। तो हम वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस की तरफ से इस हमले की सख्त लफ्ज़ों में मज़म्मत करते हैं और हम विक्टिम्स के साथ जो है वो इज़हार यकजहती करते हैं। पहलगाम हमले के खिलाफ रंजोगम की लहर पर भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की हुकूमत की जानिब से फौरी तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ सिफारती सतह पर लगाई गई पाबंदियों को पूरी तरह जायज ठहराया। डॉक्टर हिदायतुल्लाह भुट्टो ने खुसूसन सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली की भी भरपूर हिमायत की। पानी का और सिंधु तास मुआहदे का तो हम समझते हैं कि जब ये 1960 में मुआहदा हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान, उसमें जो है वो सिंध की कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं थी और पाकिस्तान इज़ नॉट रिप्रेजेंटेटिंग सिंध और सिंध के जो इंटरेस्ट हैं पाकिस्तान ने कभी भी एक दिन भी जो है उसके इंटरेस्ट के लिए जो है वो नहीं सोचा और उनका जो है इंटरेस्ट है सिर्फ और सिर्फ जो है वो पंजाब का इंटरेस्ट है, क्योंकि जब से पाकिस्तान बना है, पाकिस्तान बनने से पहले हमारी जो डेल्टा थी वो सिंधु डेल्टा दुनिया की अमीर तरीन डेल्टाओं में शामिल होती थी। जब से पाकिस्तान बना है तो उन्होंने जो है वो सिंध के जो बर्बादी के दिन हैं वो वहाँ से शुरू होते हैं। सिंधी कौम परस्त जमात वर्ल्ड सिंधी कांग्रेस के जिला वतन लीडर डॉक्टर हिदायतुल्लाह भुट्टो की जानिब से इंडस रिवर का पानी रोके जाने के भारत के फैसले की हिमायत की असल वजह रही पंजाब सूबे के लिए दरियाए सिंध के पानी की लूट खसोट का रियासती दस्तूर।
इसी दस्तूर के तहत अब पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और कठपुतली पीएम शहबाज शरीफ की हुकूमत खुश्क साली से दो चार पंजाब सूबे के जनूबी इलाके चोहिलिस्तान की बंजर जमीनों के लिए इंडस रिवर पर जबरन 6 नहरें बना रही हैं। लेकिन सिंधी कौम ने पंजाब के लिए 6 नहरों के मंसूबे के खिलाफ बगावती तेवर इख्तियार कर लिए हैं। आज सूरत-हाल ये है कि पंजाब जो है मजीद 6 कैनाल बना रहा है, जिसकी वजह से जो है सारी सिंध सरापा एहतजाज है। लाखों के तादाद में जो है लोग रोडों पर है। उन्होंने सिंध और पंजाब के जो है रास्ते बंद कर दिए हैं और ये जो एहतजाजी सिलसिला है वो सिंध के कोई ऐसा शहर, कोई ऐसा गांव, कोई ऐसा टाउन नहीं है जिसमें जो है वो ये एहतजाज और मुजाहरे नहीं हो रहे, क्योंकि जो इंडस है वो सिंधु का जो पानी है, सिंध जो वजूद रखती है वो सिंधु की वजह से है और खुद हिंद का जो वजूद है वो भी सिंध से है। इंडिया जो है वो इंडस की वजह से है, क्योंकि वो पाकिस्तान के हुक्मरान और वो सिर्फ और सिर्फ जो है पाकिस्तानी पंजाब के इंटरेस्ट तो देख रहे हैं, लेकिन पूरा सिंध वीरान हो जाए, पूरा सिंध तबाह हो जाए, उनको जो है उससे कोई गरज नहीं है। सिंधी कौम परस्त लीडर डॉक्टर हिदायतुल्लाह भुट्टो ने बताया कि पाकिस्तान के रियासती निजाम पर पंजाबी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें शुरू से ही हावी रही हैं। यही वजह है कि वो मुसल्लत पंजाबी जागीरदारों और फौजी ओहदेदारों की चोहिलिस्तान में वाक़े बंजर जमीनों को सहराब करने के लिए दरियाए सिंध के पानी का जबरन इस्तेहसाल कर रही हैं। इसका वाहिद मकसद सिंधी काश्तकारों और सिंधी कौम की मुआशी तौर पर नस्ल कुशी करना है। कोई भी जो है डैम या कोई भी जो है कैनाल वो नहीं बनना चाहिए, क्योंकि पंजाब ने जो है वो हमेशा वादों की खिलाफ वर्जी की है। उन्होंने सिंधु से लिंक कैनाल्स खोले हैं इस प्रॉमिस पर कि वो जो हैं सिर्फ और सिर्फ जो हैं फ्लड की सूरत में हम खोलेंगे, लेकिन उन्होंने फ्रॉड किया हमारे साथ और मुसलसल फ्रॉड करते रहे हैं, क्योंकि वो जो लिंक कैनाल्स, जो फ्लड कैनाल्स थे, उनको जो है वो 12 महीने साल के जो हैं वो खुला रखते हैं और हमारे पानी की चोरी भी करते हैं। और ऊपर से क्योंकि वो हुक्मरान हैं, वो क्लेम करते हैं कि ये हमारा पानी है, इसलिए वो जो है वो चोरी के साथ सीना जोरी भी कर रहे हैं, जिसके लिए जो है सारा सिंध जो है वो आज जो है सरापा एहतजाज है। तो हमें जो है नए मुआहदे में अलग से रिप्रेजेंटेशन चाहिए और हमें जो है इंटरनेशनल गारंटीज चाहिए, ताकि जो है हम वो जो वीरान हमारा डेल्टा है, हमारी वीरानी जो है वो बन गई है, उसको हम रिवाइव कर सकें। बहरहाल सिंधी कौम परस्त जमातें और वकला बिरादरी इंडस रिवर से 6 नहरों की तामीर के खिलाफ इनकलाबी तहरीक चला रही हैं और सिंधी वकला बिरादरी की बागी तहरीक के सबब पंजाब सूबे की सप्लाई पूरी तरह मुनक़ता कर दी है। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज और शहबाज शरीफ की कठपुतली हुकूमत पंजाब सूबे में अशिया खुर्दोनोश की सप्लाई बंद होने से घबरा चुकी है और इंडस रिवर से 6 नहरों के तामीराती काम को बंद करके 6 नहरों के मंसूबों को वापस लेने पर मजबूर हो चुकी है। अब चर्चा पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने आजादी की तहरीक को दबाने के लिए रियासती जुल्म ज्यादतियों की तमाम हदें पार कर दी हैं। इंसानियत सोच पहलू ये है कि आजाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी फौज ने 27 मार्च 1948 को हमला किया और तभी से आजादी के लिए जद्दोजहद कर रही बलूच कौम को नस्ल कुशी का शिकार बनाया जा रहा है। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी रियासती मजालिम को लेकर
بین الاقوامی سطح پر اس طرح کے احتجاجی مظاہرے اب روز کا معمول بن چکے ہیں۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل جلا وطن بلوچ لیڈران بلوچستان کی آزادی ہی نہیں بلکہ ٹیررسٹ کنٹری پاکستان اور ٹیررسٹ اسٹیٹ پاکستان جیسے نعرے لگا رہے ہیں۔ نیدرلینڈ کی راجدھانی ایمسٹرڈم کی سڑکوں پر سراپا احتجاج بلوچ قوم پرست جماعتوں کے لیڈران نے کہا کہ نام نہاد اسلامی جمہوریہ پاکستان نے بیش قیمتی قدرتی وسائل سے مالا مال آزاد ریاست بلوچستان پر 27 مارچ 1948 کو فوجی حملہ کر کے غیر قانونی قبضہ کیا اور تبھی سے بلوچستان پر جبراً قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں بلوچ قوم کی نسل کشی کر رہی ہیں۔ میرے اپنے چاچو کا راشد حسین، اس کا شادی تیار تھا۔ میری چھوٹی بہن ابھی ہمیشہ پوچھتی ہے کب شادی ہوگی، کب چاچو کو لے کر آؤ گے؟ تو میں یہی کہتی ہوں کل آئے گا، پرسوں آئے گا، وہ نہ کہنے گئے، میں انہیں کیا کہوں؟ جب میرے باپ نے فائرنگ کی تھی ان کو لے کر گئے تھے، وہ ایک دفعہ نہیں 3-4 دفعہ، کیونکہ میں نے ان کا مقابلہ کی، تب سے میرا دل مضبوط ہو چکا ہے۔ جب میرے چاچو کو لے کر گئے، جب میں شروع میں اسٹیج پہ آئی تو میں نے یہ مطالبہ کیا، تب میرے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے اور میرے منہ سے کوئی الفاظ نہیں نکل رہا تھا۔ بلوچستان کے لوگ تو کافی عرصے سے جو ہے نا وہ چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، کوئی ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ وہاں پر ریاست نے ایک ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ کسی انٹرنیشنل میڈیا کے نمائندے کو جانے نہیں دیتا، لوکل میڈیا کوئی چیز کور نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے وہاں سے کوئی سچ انفارمیشن انٹرنیشنل کمیونٹی کو معلوم نہیں ہو رہی کہ ہو کیا رہا ہے۔ وہاں انہوں نے نارتھ کوریا سے بھی بدتر حالات کی ہوئی، لوگوں کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک جیل خانے میں ہیں جہاں پر نہ کوئی بات کر سکتا ہے، نہ کوئی چیز لکھ سکتا ہے، نہ کوئی چیخ سکتا ہے۔ ایون مائیں بہنیں جو اپنے پیاروں کے لیے روڈوں سڑکوں پر ہیں وہ بھی اپنی آواز نہیں نکال سکتے۔ جلا وطن بلوچ لیڈران میں بڑھتی تشویش کی اصل وجہ یہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے بلوچستان میں ریاستی دہشت گردی کی تمام حدیں پار کر دی ہیں، کیونکہ چین اور پاکستان سی پیک اور گوادر پورٹ میگا پروجیکٹس کی آڑ میں بلوچستان کے قدرتی وسائل تو لوٹ ہی رہے ہیں، لیکن اس لوٹ کھسوٹ کے خلاف آواز اٹھا رہے بلوچوں کی رہائشی بستیوں پر پاکستانی فوج کھلے عام حملے کر رہی ہے، کیونکہ ان حملوں کے ذریعے بلوچستان میں صدیوں سے آباد بلوچوں کی آبائی زمینوں پر قبضہ کیا جا رہا ہے۔ یہی نہیں، بلوچستان پر جبراً قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI ریاستی ظلم و جبر کے خلاف آواز اٹھا رہے بلوچ دانشوروں، ٹیچرز، طلباء اور انسانی حقوق کارکنوں کو جبراً اغوا کر رہی ہیں اور انہیں خفیہ ٹارچر سیل میں غیر انسانی اذیتیں دے کر ماورائے عدالت قتل کر رہی ہیں۔ اگر آپ اندر جائیں بلوچستان کے، آپ ایک طرف سے جو ملٹری آپریشنز جن چھوٹی چھوٹی دیہاتوں پر ہو گئی ہے وہاں سے لوگ بالکل جو ہے نا ڈسپلیس ہو کے چلے گئے ہیں۔ آپ کو بالکل بہت سارے جو ہے نا گاؤں دیہات آپ کو کھنڈر حالات میں ملیں گے، اور وہاں سے لوگوں کو بڑی تعداد میں آپ نے جو ہے نا ان کے گھروں پر حملہ کیا، لوٹ مار کی، جو بھی ویلیوبل چیز نظر آئی اس کو آپ نے اٹھایا، مردوں کو اٹھایا، کچھ خواتین کو اٹھایا، اور کچھ خواتین کی جو ہے نا ریپ کیسز بھی بہت ساری آئی ہیں کہ آرمی جو ہے نا آئی ہے اور اس نے اٹھا کے ریپ کر کے، اور کچھ خواتین کو ریپ کے بعد ان کی ڈیڈ باڈیز کو بھی تھرو کیا ہے۔ جو پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں اپنے ہی ہم مذہب شہریوں کو ریاستی دہشت گردی کا شکار بنا رہی ہوں اور جبراً اغوا شدہ بلوچوں کی ماں بہنوں تک سے
بدسلوکی اور ظلم و زیادتیاں کر رہے ہوں، اس پاکستان میں ریاستی بربریت سے اجیرن بلوچ خاندانوں میں نفرت اور بغاوت کی آگ بھڑکنا لازمی ہے۔ یہ سچائی پاکستانی فوج کی متوازی حکومت والے بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں بلوچ نسل کشی کے خلاف آواز اٹھا رہی انسانی حقوق رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کی غیر قانونی قید سے منظر عام پر آ چکی ہے۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستانی فوج کے زیر کنٹرول بلوچستان ہائی کورٹ تک بلوچ یکجہتی کمیٹی کی آرگنائزر ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ کو ضمانت دینے کی بجائے پچھلے 2 مہینوں سے ان کی غیر قانونی قید میں مسلسل توسیع کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں پاکستانی فوج کے بڑھتے ریاستی ظلم و جبر سے اجیرن بلوچ قوم بھی اب بنگلہ دیش کی طرح آزادی کے لیے جہاد کر رہی ہے اور اس دنیا کے سب سے بڑے جمہوری ملک بھارت میں وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت سے مدد کی گہار تک لگا چکی ہے۔ بلوچ ناگرکوں پر طرح طرح کے ظلم کیے جا رہے ہیں، ان کو مروایا جا رہا ہے، غائب کروایا جا رہا ہے، اور یدی اس سمے بھی ہم اور آپ چپ رہیں گے تو آنے والی پیڑھیاں ہمیں معاف نہیں کریں گی۔ ہمیں بلوچ ناگرکوں کا درد ساجھا کرنا چاہیے، ان کی آواز بننی چاہیے، انہیں یہ وشواس دلانا چاہیے کہ جو پاکستان ان پہ ظلم کر رہا ہے تو اس ظلم کے خلاف پوری مانوتا کھڑی ہے ان کے ساتھ میں۔ تو ہم اور آپ مل کے بلوچ ناگرکوں کی آواز بنیں، پاکستان کے انیائے کے ورودھ میں آواز اٹھائیں، کیونکہ بلوچستان پاکستان بالکل نہیں ہے۔ انسانیت کی بنا پر بھارت سے مدد مانگ رہے بلوچ آزاد ریاست بلوچستان ہی نہیں بلکہ بھارتی پرچم تک لہرا رہے ہیں۔ بلوچوں کا کہنا ہے کہ دنیا بھر میں دہشت گردی کو بڑھاوا دینے والے پاکستان کے قومی پرچم اور پاسپورٹ بین الاقوامی سطح پر بدنام ہو چکے ہیں، لہذا بلوچ قوم اب دہشت گرد ریاست پاکستان سے کوئی رشتہ رکھنا نہیں چاہتی اور بنگلہ دیش کی طرح پاکستان سے مکمل آزادی حاصل کرنا چاہ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلوچستان کی آزادی پانے اور صدیوں پرانی مذہبی کارروائی کی تہذیب و ثقافت کو بچانے کے لیے BLA جیسی بلوچ قوم پرست جماعتوں کے مجاہدین نے قبضہ گیر پاکستان اور چین کے خلاف دفاعی حملے مزید تیز کر دیے ہیں، کیونکہ بلوچستان کے باشندے بھی پاکستان سے الگ اپنی تاریخی پہچان کے ساتھ عزت و وقار کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں اور دنیا کے مہذب ممالک کی طرح ترقی اور خوشحالی کی بلندیاں چھونا چاہتے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان میں انتہا پسندوں کے حملے سے اجیرن اقلیتی احمدیوں کا درد و کرب، لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ دیگر اہم ترین خبروں پر۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع کرم کے پارا چنار میں طالبان اور اس کے حامی سنی دہشت گردوں کی جانب سے اقلیتی شیعہ فرقے کو مسلسل ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ نتیجتاً پارا چنار سے پشاور جانے والی واحد سڑک گزشتہ کئی مہینوں سے بند ہونے سے مقامی لوگوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قبائلی ضلع کرم اور پارا چنار کے متاثرہ خاندان آمد و رفت بحال کرنے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن ستم ظریفی یہ رہی کہ پارا چنار پریس کلب پر پچھلے کئی مہینوں سے جاری احتجاجی مظاہروں کی قیادت کر رہے مقامی لیڈروں کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ پارا چنار میں سراپا احتجاج مظاہرین نے گرفتار لیڈر سرتاج کی رہائی کے لیے احتجاجی ریلی نکالی۔
सिंध सूबे की राजधानी कराची में ख्वाजा सरा बिरादरी और सिविल सोसाइटी की जानिब से चोलिस्तान के लिए इंडस रिवर से 6 नई नहरें निकाले जाने के हुकूमती मंसूबे के खिलाफ शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। कराची प्रेस क्लब के सामने सरापा एहतजाज ट्रांसजेंडर्स कम्युनिटी ने कहा कि पाकिस्तानी हुक्मरानों की लूट खसोट की गासिबाना पॉलिसियों के चलते दरियाए सिंध में पानी की मिकदार बेहद कम हो चुकी है और खुद सिंध सूबे के काश्तकार और शहरों के बाशिंदे पीने तक के पानी के लिए टैंकर माफिया से पानी खरीद रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसके कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की वफाकी हुकूमत जनूबी पंजाब की बंजर जमीनों के लिए सिंध सूबे की ज़रई जमीनों को बर्बाद करने का मंसूबा बना चुकी है, जिसे सिंधी कौम किसी भी सूरत में कामयाब नहीं होने देगी। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में पुरम धरना दे रहे महकमा सेहत के मुलाजमीन को रियासती तशद्दुद का शिकार बनाया गया। ये मुलाजमीन पंजाब सूबे में सरकारी अस्पतालों की निजकारी यानी प्राइवेटाइजेशन की मंसूबाबंदी के खिलाफ लाहौर में वजीर आला हाउस के बाहर पिछले कई रोज से पुरम धरना दे रहे थे। लेकिन पंजाब सूबे में पहली खातून वजीर आला मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत में पुरम डॉक्टर्स और नर्सेस पर रियासती तशद्दुद के कहर ने पूरी इंसानियत को शर्मसार कर दिया। इस रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में लाहौर में सरापा एहतजाज पंजाब सूबे के कई सेहती एहलकार जख्मी हो गए। लेकिन हुकूमती तानाशाही की हदें तब पार हो गईं जब दर्जनों डॉक्टर्स और नर्सेज ही नहीं बल्कि उनकी एसोसिएशन के ओहदेदारों को गिरफ्तार कर लिया गया। नाजरीन, आखिर में रुक करते हैं पाकिस्तान की कमर्शियल और सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायजा लेते हैं कराची में अकलती अहमदी फिरके की इबादत गाह पर इंतहा पसंदों के हमले से पैदाशुदा संगीन हालात का। हालांकि पाकिस्तान में हुकूमती सरपरस्ती से हौसलामंद इंतहा पसंद तमाम अकलती फिरकों को बेखौफ जुल्म ज्यादतियों का निशाना बना रहे हैं, लेकिन इंतहा पसंदों के हुजूम ने कराची में अहमदियों की कदीमी इबादत गाह पर हमला ही नहीं बल्कि इबादत गाह में मौजूद अहमदी मौलवी को बुरी तरह पीट पीट कर हलाक कर दिया। फिर वही फिरका परस्ती का जुनून और अक़लियती फिरकों की मजहबी आजादी यानी इबादत गाहों पर फिरका परस्तों के हमले नाम नेहाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में अब रोज का मामूल बन चुके हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान की कमर्शियल और सिंध सूबे की राजधानी कराची में मंजर आम पर आई, जहां अक़लियती अहमदी फिरके की इबादत गाह पर फिरका परस्तों की भीड़ ने धावा बोल दिया। हस्ब दस्तूर इंतहा पसंद तंजीम TLP यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सैकड़ों कारकुनों ने कराची में अक़लियती अहमदियों की इबादत गाह पर यह हमला 18 अप्रैल को जुमे की नमाज के दौरान किया। कुछ अरसे पहले यहाँ पे बाकायदा अजान दी जाती थी, जो यहाँ के लोगों ने बहुत टाइम पहले एहतिजाज करके वो अजान का मामला खत्म करवा दिया। फिर हमने एक मुकदमा कायम किया कि ये गुम्बद मीनार वगैरह बने हुए ये मस्जिद की मुशाबियत रखते हैं, इसको खत्म किया जाए। उस पर अभी केस जारी है, लेकिन यहाँ के मुस्तहिल मुसलमानों ने खुद आकर अपने तौर पर इसको तोड़ दिया। कराची में अहमदी बिरादरी के तर्जुमान आमिर महमूद और सदर एरिया के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस मोहम्मद सफदर के मुताबिक TLP के मुश्तइल इंतहा पसंदों के हुजूम ने एक अहमदी को पीट पीट कर कत्ल और मुतअद्दिद को जख्मी कर दिया। ताहम रियासती सरपरस्ती में हौसलामंद TLP के कारकुन अक़लियती अहमदियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई और उनकी इबादत गाह को ताला लगाने की मांग करते रहे। सिर्फ इतनी डिमांड कर रहे हैं कि यहाँ के जिम्मेदारान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, इस जगह को मुकम्मल तौर पर सील किया जाए और जब तक इसका कानूनी फैसला नहीं आ जाता इस जगह को मुकम्मल तौर पर बंद रखा जाए। TLP के कारकुनों की अहमदियों के खिलाफ दहशतगर्दी और गासिबाना जहनियत के ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सियालकोट जिले के, क्योंकि सियालकोट जिले के दसका कस्बे में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मकामी लीडरों ने सियासी दबाव बढ़ाया तो खुद पंजाब सूबाई हुकूमत और मकामी इंतजामिया ने अक़लियती अहमदिया फिरके की कदीमी इबादत गाह को बुलडोज कर दिया।
افسوسناک اطلاع ہے یہ، اور شدت پسند یہ بریلوی مسلک جو ہے وہ یہ سارے گھنونے کام جو پاکستان میں کر رہی ہے، اور حکومت، پولیس اور یہ تمام ادارے جو ہیں ان کی سرپرستی میں ہو رہا ہے، اور یہ بالکل خاموش تماشائی بن کر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر یہ لوگ آج خاموش ہیں، احمدیوں کے ساتھ اس طرح ہو رہا ہے، تو وہ وقت دور نہیں ہے جب یہ لوگ آپ لوگوں کے اب سامنے آئیں گے۔ پہلے بھی آپ لوگوں کے سامنے آ رہے ہیں، حکومت کو ان لوگوں نے کیسے جو ہے وہ لوہے کے چنے چبوائے ہیں، لیکن آنے والے وقت میں یہ آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ کیا چیز ہے۔ آپ لوگوں نے تو ان کے اوپر پہلے بین لگایا تھا ان کو، پھر وہ کالعدم جو ہے وہ آپ لوگوں نے ختم کیا، لیکن اب یہ دہشت گرد شدت پسند جس طرح سامنے آ چکے ہیں، آپ لوگ جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ انسانیت سوز پہلو یہ رہا کہ پاکستانی اقتدار اور سیاست پر حاوی آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹ پتلی پنجاب صوبائی حکومت نے اقلیتی احمدیوں کی دسکا میں واقع قدیمی عبادت گاہ کو انکروچمنٹ کے خلاف آپریشن کی آڑ میں نیست و نابود کیا، کیونکہ احمدیوں کی اس عبادت گاہ کو پاکستانی قائد اعظم محمد علی جناح کے دور حکومت میں سن 1947 سے 1954 تک وزیر خارجہ رہے سر محمد ظفر اللہ خان نے تعمیر کروایا تھا، جو خود احمدیہ برادری سے وابستہ تھے۔ یہی نہیں، اس سے پہلے پنجاب صوبے کے دسکا قصبے میں ہی اقلیتی احمدیوں کے قبرستانوں تک پر حملے کیے گئے اور ان میں دفن احمدیوں کی قبروں کی بے حرمتی کی گئی۔ دراصل پاکستان میں سابق فوجی تاناشاہ جنرل ضیاء الحق کے دور حکومت میں فرقہ واریت اور بدامنی کی آگ پر سیاست کرنے کی منصوبہ بندی کی گئی۔ اس منصوبے کے تحت سن 1974 میں پاکستانی پارلیمنٹ میں آئینی ترمیم کر کے احمدیوں کو غیر مسلم قرار دے دیا گیا، لہذا پاکستان میں اقلیتی احمدیوں کی جانب سے خود کو مسلمان ماننے اور اسلامی فرائض انجام دینے کو ناقابل معافی جرم مانا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا یہ ایپیسوڈ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئی شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔